वालेकुम। पेशावर हाई कोर्ट बार इलेक्शन 26 अप्रैल को होने हैं और सदारती उम्मीदवार यासर खटक साहब को हमने इस वक्त पकड़ लिया है। उनसे दो बातें करेंगे। अब जो पेशावर हाई कोर्ट बार ग्रैंड अलायंस के उम्मीदवार हैं सदारत के लिए, कैंपेन की वजह से इनके पास टाइम नहीं होता। आज हमने उनसे टाइम लिया है, तो आप देख रहे हैं आज भी वो साथियों के साथ मसरूफ़ हैं। बातें करेंगे उनके मंशूर के हवाले से और सदारत के बाद अगर उनको मिली तो वो क्या करेंगे। कोर्ट बार के ग्रैंड अलायंस के, जिसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, जमात इस्लामी, जमीयत लायर फोरम और दीगर कई बड़ी जो वकला विंग हैं, उनके जो कैंडिडेट हैं सदारती, उनका शुक्रिया अदा करते हैं यासर खटक साहब का। आपके गोल्स हैं जो आप आगे उनको तकमील तक ले जाना चाहते हैं। जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया। हर साल की तरह आज फिर एक इंशाअल्लाह कुछ दिनों में इलेक्शन का समा एक मेला लगेगा। इंशाअल्लाह ये मेला मोहब्बत का मेला होता है। काली कोट की जीत होती है, इसमें कोई हारता नहीं है, जीतता सिर्फ काला कोट ही है। सबसे बड़ी बात यह है, पॉलिटिकल एफिलिएशंस, पार्टी, ग्रैंड अलायंस, ये एक चीज़ होती हैं, लेकिन जो कंसिडर किया जाता है वो उस बंदे की शख्सियत, उसका किरदार और उसमें जो उसने खिदमात होती हैं या उसका मंशूर होता है, ये चीज़ें कंसिडर की जाती हैं। पार्टी पॉलिटिक्स यहाँ पर हमारे बार में एज सच आपको नज़र तो आती होंगी, लेकिन जब बात इलेक्शन की आती है तो पार्टियों से हट के मुल्क की खातिर, वकला की फलाह बहबूद की खातिर ये चीज़ें तरजीह दी जाती हैं। मेरी बहुत सारी चीज़ें हैं। इंशाअल्लाह 2018 में जब मैं सेक्रेटरी जनरल था तो उस टाइम भी अल्हम्दुलिल्लाह मैंने बहुत सारी चीज़ें जो वकला के फलाह बहबूद की थी, जिसमें हेल्थ इंश्योरेंस, जिसमें मुख्तलिफ़ किस्म के मतलब उनके लिए जो यंगस्टर्स हैं उनको मेजर एक्ट्स देना, और बहुत सारे डिस्ट्रिक्ट और तहसील बार्स के लिए हमने बुक्स दिए, सोलर सिस्टम्स दिए थे, हमने उसमें एयर कंडीशंस थे और बहुत सारी चीज़ें थी, जिसमें कंप्यूटर, प्रिंटर्स और बहुत सारी चीज़ें थी जो हमने दी थी, जिसमें हमारे इंटरनेशनल टूर्स हुए थे, यहाँ पे लोकल टूर्स हुए थे, यहाँ पे हमारे सेमिनार्स लगे थे लीगल एजुकेशन के मुतालिक, और उसके अलावा यहाँ पर कुरान क्लासेस यहाँ पे हुई थी, जो कि हलीम जान ग्रुप है, जो हलीम हाजी साहब जो थे अल्लाह बख्शे, उनके साहबजादे जो इस सिलसिले को चला रहे हैं, वो सारी एक्टिविटीज़, इस तरह बहुत सारी एक्टिविटीज़ जो हमने की थी, इंशाल्लाह इसको आगे बढ़ाएंगे। जो मंशूर में है, हमारे यहाँ पर कुछ मुख्तलिफ डिस्ट्रिक्ट्स में ये इलेक्शन बहुत अजीब तरफ जा रहा है, जहाँ पे दुश्मनियाँ और लड़ाई झगड़े शुरू हो गए हैं, ग्रुप बंदियाँ शुरू हो गई। हालांकि ये चीज़ें पहले नहीं थी, तो कुछ सालों से, ये 3-4 सालों से ये चीज़ें बहुत पीक पर पहुँच गई हैं। तो मेरे उसमें सबसे पहले ये है कि मैं इंशाअल्लाह इस सूबे के जितने वकला हैं, सीनियर वकला जो नामी गिरामी वकील हैं, मैं उन सब को इकट्ठा करूंगा, जिसमें कैबिनेट्स भी होंगी, और इंशाअल्लाह मैं इन तीनों डिस्ट्रिक्ट्स पर मैं जाऊंगा। मैं नाम नहीं लेना चाहता हूं 3 डिस्ट्रिक्ट्स का, उसकी तरफ जाऊंगा और उनमें ये चीज़ें जो इख्तलाफात हैं उनको ख़त्म कराने की इंशाअल्लाह पूरी कोशिश करूंगा, और इंशाअल्लाह मुझे रब से उम्मीद हूँ कि मैं उस अपने मकसद में इंशाअल्लाह ज़रूर कामयाब हूँगा। और ये चीज़ें जो इलेक्शन और इन चीज़ों के मुतालिक ये जो ज़्यादतियात और आपस में लड़ाई झगड़े शुरू हो गए हैं, बस मैं सिर्फ इन 3 डिस्ट्रिक्ट्स की बात कर रहा हूँ, इन चीज़ों को हम ख़त्म करेंगे। ये मैंने पहले कहा कि ये वकला की जीत होती है, काले कोट की जीत होती है, इसमें कोई हारता नहीं है। तो इंशाअल्लाह ये चीज़ें हैं जहाँ पे लॉयर्स जो हैं, हमारे यंग लॉयर्स हैं, क्योंकि बहुत बड़ी तादाद लॉयर्स की हर साल आ रही है, तो उनकी एडजस्टमेंट और उनको फैसिलिटेट करना, और बाज़ लोग जो हैं मतलब एक नॉर्मल घरों से भी ताल्लुक़ रखने वाले, हर माशरे में अमीर गरीब सारी चीज़ें चलती रहती हैं, तो बिलखसूस चाहे वो अमीर है, गरीब है, जो भी है, हम जो यंग लॉयर्स आएंगे, मेरी कोशिश ये है कि मैं उनको फर्स्ट ईयर जो है उनका पहला साल, उनको मंथली स्टिपेंड दिया जाए और उनको मेजर एक्ट्स दिए जाएं, ताकि वो अपनी पढ़ाई उसी तरह जारी रख सकें, और साथ साथ उनको जो आने जाने के जो खर्चे होते हैं डेली, ताकि वो डिस्करेज ना हो और उस प्रोफेशन में अपने आप को अपना लोहा मनवाएं अपनी हिम्मत से। ताकि बाज़ लोग हमने बहुत सारे देखे हैं, क्योंकि मेजॉरिटी आती है फिर वो चली जाती है इस वजह से कि जी हमने 1 साल हो गया, हमने कुछ कमाया नहीं। तो ये नौकरी तो नहीं है, यहाँ पर आपने मेहनत करनी होती है। मेहनत साल भी लग सकता है, 2 साल भी लग सकते हैं, 3 साल भी लग सकते हैं। तो हम चाहते हैं कि वो डिस्करेज ना हो। इस तरह हमने हेल्थ इंश्योरेंस जो है
جو کہ میرے ٹائم میں آلموسٹ فائنلائز ہو گئی تھی، لیکن وہ پھر انفارچونیٹلی 1 سال کا ٹائم ہوتا ہے، ایکٹیویٹیز میں وہ رہ گیا تھا، صرف ممبرشپ رہ گئی تھی. تو انشاءاللہ اس کو میں دوبارہ انٹروڈیوس کراؤں گا اور تمام لائرز کو ہیلتھ انشورنس انشاءاللہ پشاور ہائی کورٹ سے دلواؤں گا. بہت شکریہ. اور یہ جو پشاور ہائی کورٹ بار کے جنرل سیکرٹری صاحب سے آپ کے ہی گروپ کے جو ہیں اشفاق داؤدزئی صاحب سے بات کی تھی، تو انہوں نے اس پر بات کی تھی کہ جو لائرز کے لیے ہاؤسنگ سوسائٹی ہے وہ آلریڈی خیبر پختونخوا بار کونسل کر چکی ہے. تو اس حوالے سے وکلاء کی کوئی کمی بیشی رہ گئی ہو تو کیا اس پر بھی آپ کی نظر ہے؟ جی بالکل ہے، بہت ساری چیزیں ہیں. جو چیزیں اگر بار کونسل کو کہیں مسئلہ آ رہا ہے تو بار ایسوسیشن مل کے اس کو سپورٹ کرے گی، اور ساتھ ساتھ ہم یہ بھی کوشش کریں گے کہ ٹھیک ہے یہ ایک ہاؤسنگ سوسائٹی ہے، اگر ہمیں موقع ملتا ہے، یہ تو پشاور میں ہے، ہمیں موقع ملتا ہے یہاں سے ہٹ کے جو ہمارے ساتھ اور ڈسٹرکٹ و تحصیل ہیں، تاکہ ہم وہاں پہ ان کے لیے چھوٹی چھوٹی ہاؤسنگ سوسائٹیز بنائیں گے. یہ بھی ہمارا ایک منشور ہے، کیونکہ ضروری نہیں کہ صرف پشاور میں ہی ہو، ہم وہاں پر چھوٹی کالونیز بنا کے، وہاں ہاؤسنگ سوسائٹیز بنا کے، تاکہ جو لوگ مثال کے طور پر نوشہرہ، مردان، چارسدہ، ثوابی، کوہاٹ، یا ہمارے پاس جو مرج ایریاز ہیں، غلنئی علاقہ ہے، مومند ہے، خیبر ہے، جمرود ہے، وہاں پر بھی ہم کوشش کریں گے کہ چھوٹی چھوٹی ہاؤسنگ سوسائٹیز بنائیں، تاکہ اگر ہم بڑی سطح پر کسی کو ایڈجسٹ نہیں کر سکتے تو ہم تھوڑے سے سٹارٹ لے کے انشاءاللہ اس کو بڑھاتے رہیں گے. یہ بھی ہمارا ایک منشور ہے، اور یہ اچھی بات ہے کہ آپ نے سوال کیا، تو میں آپ کو اس کی ایکسپلینیشن یہ آپ کو میں دے رہا ہوں. بحیثیت بار صدر بہت بڑی ذمہ داری آ جاتی ہے پشاور ہائی کورٹ بار کے صدر پر. تو جو پشاور ہائی کورٹ آنے والے سائلین ہیں اور ان کے لیے کیا پیکیج، کوئی پروگرام آپ کے ذہن؟ جی بالکل، دیکھیں ہم نے انصاف کو آسان بنانا ہوگا. ہم ججز کے ساتھ بھی میٹنگ کریں گے کہ بالکل جتنا ہم ان کو اپنے لیٹیگنٹس کو فیسیلیٹیٹ کر سکتے ہیں، ہم لائرز کو بھی اس میں انوالو کریں گے، تمام صوبے کے وکلاء کو. دیکھیں یہ صرف وکلاء کے لیے تو ہم کام کر رہے ہیں، لیکن وکلاء سے بھی ہم کام لیں گے لیٹیگنٹس کے لیے، کیونکہ ان لیٹیگنٹس کی وجہ سے تو یہ وکلاء ہیں. اگر ہم ان کو وقت پر انصاف اپنی طرف سے پہنچانا، یہ ہماری اپنی ذمہ داری ہے. انصاف کرنا وہ جج صاحب کا کام ہے. ہم نے یہ کہ ہماری طرف سے انصاف پہنچانے میں یا ان کے ساتھ وہاں پر شانہ بشانہ کھڑے ہونے میں ہماری طرف سے کوئی کوتاہی نہ رہے. لیٹیگنٹس کے ساتھ ساتھ ہمیں سب سے زیادہ فکر اپنے اس ملک کی ہے، چاہے وہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ چل کے چلانا ہے، چاہے وہ ہٹ کے چلانا ہے، جو بھی ہے ہمیں اپنے ملک کو بچانا ہے. اگر اسٹیبلشمنٹ ملک کی خاطر کر رہی ہے، ہم نے ان کے ساتھ چلنا ہے. اگر وہ اگینسٹ ہے، ہمارا مقصد کسی کے خلاف ہونا نہیں ہے، کسی پارٹی کے منشور سے خلاف ہونا نہیں ہے. ہمیں صرف اپنے ملک کو دیکھنا ہے کہ ملک کیا کہتا ہے، ملک کے لیے کیا کرنا ہے. ہم ملک کے ساتھ چلیں گے، ہم اپنی افواج ہیں، ہم ان کے ساتھ چلیں گے. ہم اپنی جو مختلف پارٹیز ہیں ہم ان کو بھی ساتھ لے کے چلیں گے. یہی سمجھانے کی کوشش کریں گے کہ پہلے ملک، پھر اس کے بعد تمام چیزیں. تو انشاءاللہ رب سے بھی دعا ہے کہ ہمارے درمیان جو اختلافات اکٹھے ہوئے ہیں یا بن گئے ہیں، اور جس میں ہماری بیرون قوتیں جو شروع ہوئی ہیں، یہ دیکھیں اتنی آسان چیزیں نہیں ہیں، کسی کے حلق سے یہ نوالا نہیں اترنے والا. کیونکہ پاکستان ایک خوبصورت ملک ہے جس میں ہر قسم کی، اگر آپ دیکھیں فروٹ ہے، سبزی ہے، منرلز ہیں، قسم کے گیس ہے، پیٹرول ہے، پریشیس، نان پریشیس، جتنے سیمی پریشیس وہ جو ہمارے پاس منرلز ہیں، یہ سب کچھ ہے ہمارے پاس. اور یہی چیز ہماری بیرون قوتوں کو ہضم نہیں ہو رہا، اور وہ ملک میں یہ شر و فساد اور یہ طالبانائزیشن اور یہ جتنی چیزیں ہیں، یہ اس میں ان کا ہاتھ ہے. ہم اپنے ملک کی دفاع کریں گے، ہمیں اس کے لیے ہر لیول پہ جانا پڑے ہم جائیں گے. بہت شکریہ سر، آپ نے ٹائم دیا، اور الیکشن کے دن کے لیے آپ کو بیسٹ آف لک. تھینک یو.